बुलेटिन में खुशामदीद। चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के क़याम की 99वीं सालगिरह की तकरीब GHQ में हुई। पाकिस्तान में चीन के सफ़ीर जियांग ज़ायडोंग ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। चीन के डिफेंस अताशी, चीनी सफारत खाने के हुकाम और पाकिस्तान की तीनों मुसल्लह फ़ौज के आला अस्करी हुकाम शरीक हुए। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने मेहमानों का पुरतपा खैर मकदम किया। पीपल्स लिबरेशन आर्मी को सालगिरह पर मुबारकबाद पेश की। चीन के दिफा, कौमी तरक्की और बैनुल-अक़वामी अमन व सलामती के लिए पीपल्स लिबरेशन आर्मी की शानदार खदमात को खराज तहसीन पेश किया। फील्ड मार्शल ने कहा, दोनों ममालिक के दरमियान दोस्ती मुनफरिद नौइयत की है जो वक्त की हर कसौटी पर पूरी उतरने वाली है। ये दोस्ती बदलते हुए इलाकाई और आलमी चैलेंजेस के बावजूद हमेशा मुस्तहकम रही है। पाक अफवाज और पीपल्स लिबरेशन आर्मी बाहमी एतमाद, गैर मुतज़लज़ल हिमायत, इलाकाई अमन व इस्तेहकाम और स्ट्रेटेजिक मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुश्तरका अज़्म के बंधन में बंधे हुए सच्चे शराकतदार हैं। चीनी सफ़ीर ने यादगार तकरीब के इनेकाद पर फील्ड मार्शल का शुक्रिया अदा किया। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाक अफवाज की नुमाया खदमात और कुर्बानियों का एतराफ़ किया। पाकिस्तान के लिए चीन की गैर मुतज़लज़ल हिमायत और हर मौसम की स्ट्रेटेजिक ताउन पर मबनी शराकतदारी को मज़ीद मुस्तहकम करने के पुख्ता अज़्म का अदा किया। सिस्टम फेल हो गया तो आपने 30 साल का सफ़र 3 साल में कैसे कर लिया? वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह का मोहसिन नकवी से सवाल। मुज़फ़्फ़राबाद जलसे से खिताब में बोले, हमें कॉकरोचों से न डराएं, हम इन्हें संभाले हुए हैं। कॉकरोच कहते हैं 30 साल का सफ़र 3 साल में तय करने वाले चोर दरवाज़ों को बंद किया जाए। ये सिस्टम जिसके अंदर हम रह रहे हैं ये कोलैप्स कर चुका है, आप माने ना माने। एक पर खुरदार है वो फरमा रहे थे सिस्टम जो है ये बस अब खत्म हो चुका है। तो भाई इस सिस्टम में तुमने 30 साल का सफर 3.5 साल में तुम कहां से चले और कहां पहुंचे। जब तक आपके यूनिट्स नहीं बनेंगे और यूनिट्स बन के वो ओनरशिप नहीं लेंगे और नई लीडरशिप नहीं आएगी, ये काम नहीं होगा। निजामी यूनिटों की जो बात है, 4 से या 7 से निजाम ने तो तब्दील नहीं हो जाना। वो शख्स जो 20 घंटे जाग के पाकिस्तान के लिए वो नाम लेके आते हैं, मैं उनको भी आज कहूँगा सिर्फ फायर फाइटिंग। ये कहें वजीर आज़म 18 घंटे काम करे तो फिर भी अगले 10 साल में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और भाई वजीर आज़म पहले ही 18 घंटे काम कर रहा है और उससे फर्क पड़ा है। ये मुल्क डिफॉल्ट से बचा है। आज पूरी दुनिया पाकिस्तान के साथ खड़ी है। ये वजीर आज़म की लीडरशिप नहीं तो और क्या। नौजवानों को 2-4 हज़ार रुपया महीना स्टेपेंड लगा के या टैबलेट दे के खुश कर लेंगे नहीं। ये कॉकरोच अगर इकट्ठा हो गया तो ये हर चीज को उलट सकता है। इस बात से ना डराया जाए कि जी ये अफरोज हैं, अगर ये इकट्ठे हो गए, इनको लैपटॉप देने से या इनको वज़ाइफ देने से ही संभलेंगे। भाई हमने संभाले हुए हैं और आगे भी संभालेंगे। 30 साल का सफर 3.5 साल में करने के चोर दरवाजे हैं, इनको वो बंद करो। पंजाब में बैठे किसी शख्स को सिंध की तकसीम की डिमांड का हक नहीं। सूबाई वजीर सईद गनी का मोहसिन नकवी को जवाब। कहा, जादू की छड़ी से मसाइल हल नहीं हो सकते। ऐसा नहीं हो सकता कि 10 सूबे बना दें और तमाम मसाइल हल हो जाएं। सियासी इस्तेहकाम होगा तो हुकूमत आज़ादाना काम कर सकेगी। अगर सिंध के लोग ये कहते हैं कि हमें नए सूबे की जरूरत नहीं है, तो पंजाब में बैठे हुए किसी शख्स को यकीन नहीं पहुंचता कि वो ये कहे कि सिंध के अंदर नया सूबा बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए। नकवी साहब एक वफाकी वजीर हैं, उनकी मर्जी जो करे बात, उनकी बात को आप हतमी तो नहीं मान सकते ना। ये तो नहीं कि उन्होंने कह दिया और काम हो जाएगा। जो बातें कर रहे हैं उनकी अपनी ख्वाहिश हो सकती है, उनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है। सबसे बुनियादी चीज सियासी इस्तेहकाम होता है। आप सियासी इस्तेहकाम पैदा करेंगे तो हुकूमतें आपकी बेहतर सर्व करेंगी, बेहतर चलेंगी, इदारे आज़ादी से काम करेंगे। अब इंतखाबी अमल आज़ाद होगा, लोगों का एतमाद होगा इंतखाबी अमल के ऊपर, तो आपके मसाइल आहिस्ता आहिस्ता हल होना शुरू हो जाते हैं। ये जादू की छड़ी से नहीं हो सकते कि आपने 10 सूबे बना दिया और अगले दिन मसाइल खत्म। ऐसा नहीं होता, कभी नहीं हो सकता। सूबों की तकसीम को गद्दारी कहने से बड़ी कोई गद्दारी नहीं। धरती माँ पाकिस्तान है और चारों सूबे पाकिस्तान का हिस्सा है। नाकाबिले तकसीम कोई चीज है तो वो वतन है। चेयरमैन MKM खालिद मकबूल सिद्दीकी की न्यूज कॉन्फ्रेंस। कहा, ऐसी जमहूरियत की जरूरत नहीं जिसके सम्राट आम आदमी तक ना पहुंचे। सूबों की तकसीम को गद्दारी कहने से बड़ी कोई गद्दारी नहीं है।
صوبوں کی تقسیم کا تقاضا پاکستان کا آئین کرتا ہے. پاکستان کے ہر علاقے سے موجود جو نمائندہ تاجر برادری تھی اس نے پاکستان کی معیشت کے لیے بھی وہی نسخہ کیمیا بیان کیا جو کہ ہم کرتے رہے. ان تمام افراد سے بھی، تاجر برادری سے بھی، ان سیاسی رہنماؤں سے بھی بڑا شکر گزار. آج وہ ہماری آواز سے آواز مل رہے ہیں. جب کوئی بات نہیں کر رہے تھے ہم کر رہے تھے. پاکستان کا علاج اب پیناڈول کی گولیوں سے نہیں ہے، اب یہ ریڈیکل سرجری کا ٹائم ہے. ایران بس غصہ دلاتا ہے، جھوٹ بولتا ہے اور حقائق توڑ مروڑ کر پیش کرتا ہے. اس پر اعتماد کم ہوتا جا رہا ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ڈیوڈ مین صحافیوں سے گفتگو. کہا ہم ایران پر بہت سخت حملے کریں گے. ایک وقت آئے گا جب وہ کہیں گے کہ ہم اب مزید برداشت نہیں کر سکتے. وزیر خزانہ نے کہا دنیا بھر میں ان کے اثاثے تلاش کر رہے ہیں. وہ رقم ایرانی عوام اور ان امریکیوں کے لیے استعمال کی جائے گی جنہیں ایران نے نقصان پہنچایا ہے. Iran is doing very poorly, having a hard time. They've been very dishonest. They've been very dishonorable to deal with. Their missiles have been largely, they have some left. Their manufacturing capacity is almost gone. The drone capacity is almost gone. There are very few. We got 180% inflation. They aren't able to pay their troops. We are searching for their assets all around the world, and that money will go to the Iranian people, Americans who have been harmed by the Iranians. I want to talk, but they break their word. So we'll be in there talking about nuclear for 7 hours. And they'll go out and they'll say, we never discussed nuclear. All they do is make me angry. I'm losing faith in them because they do lie and they do misrepresent. Well, we'll be hitting them. We'll be hitting them very hard. And at some point they're going to say, we just can't take it anymore. امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے دعویٰ کیا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے خلاف نئے حملوں کی ہدایات جاری کر دی ہیں. حملے اسی ہفتے کے آخر میں شروع ہو سکتے ہیں. امریکی ٹی وی چینل CBS نیوز نے کہا امریکہ اور اسرائیل مل کر ایرانی توانائی مراکز پر حملوں کی تیاری کر رہے ہیں. ممکنہ حملے میں ایران کے بجلی گھروں اور آئل ریفائنریوں سمیت توانائی سے متعلق تنصیبات کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے. یہ کارروائی ہفتے کے آخر میں کی جا سکتی ہے. ایران نے بھی اسرائیل اور امریکی توانائی تنصیبات کو نشانہ بنانے کی تیاری کا دعویٰ کر دیا. ایرانی سرکاری میڈیا کے مطابق ایرانی فوج کے عہدیدار نے کہا ہے کہ اگر ایران پر امریکہ یا اسرائیل کی جانب سے حملہ کیا گیا تو ایران جوابی کارروائی کے لیے تیار ہے. ایران نے اسرائیل کی اہم تنصیبات اور خطے میں امریکی توانائی کے مراکز کو نشانہ بنانے کے منصوبے تیار کر رکھے ہیں. انہوں نے کہا کہ ایرانی مسلح افواج کے پاس ایسی کارروائی کرنے کی صلاحیت موجود ہے. خبر دیں گے آپ کو بلوچستان کے ضلع نوشکی میں سیکیورٹی فورسز کا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن. ISPR کا بتانا ہے کہ فورسز کی کارروائی کے دوران بھارتی سپانسرڈ 7 دہشت گرد ہلاک کر دیے گئے. ہلاک دہشت گردوں میں خودکش بمبار بھی شامل ہے. بروقت آپریشن کے ذریعے دہشت گردوں کے ٹھکانے کو نشانہ بنایا گیا. دہشت گردوں کے ٹھکانے سے ملنے والا اسلحہ اور بارودی مواد تباہ کر دیا گیا. دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے سینیٹائزیشن آپریشن جاری ہے. عزم استحکام کے تحت دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک کارروائیاں جاری رہیں گی. سیکیورٹی فورسز غیر ملکی سرپرستی میں چلنے والی دہشت گردی کا مکمل خاتمہ کریں گی. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے ویڈیو پیغام میں کہا گیا ہے کہ کشمیر کو ترقی بھی چاہیے اور حقوق بھی. مزید کہا کشمیر کے لیے ہر بس، روڈ، اسکول اور اسپتال کے قیام کا خیر مقدم کرتا ہوں. کشمیر کے لیے ہر بس، ہر روڈ، ہر اسکول اور ہر ہاسپٹل کا خیر مقدم کرتا ہوں، مگر کشمیر کا ووٹ کسی تحفے کی قیمت نہیں ہے. مظفر آباد کو بس بھی چاہیے اور اختیار بھی، روڈ بھی چاہیے اور روزگار بھی، ہاسپٹل بھی چاہیے اور انصاف بھی. کشمیر کے عوام کو ترقی کے ساتھ اپنے حقوق بھی چاہیے. اگر آپ وہ تمام حقوق چاہتے ہیں جو ہر پاکستانی شہری کو حاصل ہے تو 2 اگست کو آپ کا ووٹ انہی حقوق کا فیصلہ کرے گا. تیر پر مور لگائے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے.